बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरी यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप लोग। नावल शुरू कर रहे हैं। ये बस 6 एपिसोड पे है, ज़्यादा लंबा नहीं है। तो अगर आपको पसंद आए तो प्लीज़ इसको लाइक करिएगा और सब्सक्राइब भी करिएगा और शेयर भी करिएगा। थैंक यू सो मच मेरे नावल पे आने के लिए। ये तेरी आवारगी, सुंबल अम्बरीन, किस्त नंबर 3। खाने के बाद साशे के कहने पर मियाँ शहरजाद को हवेली के एक ख़ास कमरे में ले गई, जो एक दिन पहले ही साशे ने ख़ास तौर पर शहरजाद के ठहरने के लिए तैयार करवाया था। ये कमरा हवेली की सबसे ऊपरी मंजिल पर था, जिसके साथ इसी के साइज़ का अटैच बाथरूम के साथ एक दूसरा कमरा मौजूद था। एक बिल्कुल छोटा सा लाउंज और किचन भी था। एक बड़ी सी बैल्कनी मुख्तलिफ फूलों और दूसरे जंगली पौधों के गुलदस्तों से सजी थी, जहाँ दो बड़े साइज़ के दो सोफ़ा जिन पर गुलाबी और नीली चादरें फैलाई थीं। दरमियान में एक छोटा सा टेबल जिस पर शीशे के गुलदस्ते पर पानी भरा था और 4 कुदरती रंगीन फूल तोड़कर इनकी टहनियाँ गुलदस्ते के पानी में डूबी हुई थीं। ये फूल मिट्टी के गुलदस्तों में भी खिले हुए थे। एक सिंगल चेयर झूला जिस पर सोफ़े के अंदाज में रखे 2 कुशन मौजूद थे। इसे इतनी ऊंचाई में बने इस कमरे से वहशत सी होने लगी थी। मियाँ इसे कमरे में अकेला छोड़कर बगैर कुछ कहे जा चुकी थी। इसने कमरे के चारों तरफ नज़र घुमाई। पूरा कमरा वाइट पेंट हुआ था। खिड़कियों पर बड़े बड़े गुलाबी पर्दे लहरा रहे थे। लकड़ी के मुख्तलिफ डिज़ाइन से बनाए पुराने ज़माने का शाही बेड, साथ इसी डिज़ाइन का छोटा सा टेबल। बेड के साथ बिल्कुल सामने एक बड़ी सी ड्रेसिंग, जहां लड़कियों के इस्तेमाल का ज़रूरी सामान, जिस पर मुख्तलिफ़ किस्म की परफ्यूम्स और मेकअप के अलावा नफीस ज्वेलरी भी रखी हुई थी। और आहिस्ता से आगे कदम बढ़ाती दाएं साइड पर दीवार घीर साइज़ की बड़ी सी अलमारी की तरफ बढ़ी और अचानक इसे खोल दिया। वहाँ भी बहुत महंगे मगरबी और एशियन दोनों तरह के लिबास सलीके से लटके हुए थे। अलमारी के नीचे 2 बड़े खाने बने हुए थे। उसकी नज़र वहाँ भी गई, मगर सोचकर सार झटक दिया। वहाँ भी अब मुख्तलिफ़ किस्म के जूते ही पड़े होंगे। थके थके कदमों से बेड के करीब आई और मुतज़ब्ज़ब होती निचला लब काटती बैठ गई। अभी गिन कर 5 मिनट ही गुजरे थे होंगे। वो कुछ सोचते हुए सराय से बेड से उठी और कमरे का दरवाज़ा खोलकर बाहर निकलती सीढ़ियाँ उतरने लगी। जैसे जैसे सीढ़ियाँ उतर रही थी, वैसे वैसे उसकी दिल की रफ्तार तेज़ होने लगी। इसे देखकर काफ़ी शौक भी लगा कि उसकी निगरानी के लिए दरवाजे के बाहर एक आदमी तो क्या, सीढ़ी पर भी कोई ज़ेरूह मौजूद नहीं थी। 5वीं मंजिल इस पुरानी महल नुमा हवेली को साशे ने मुंह मांगी कीमत देकर सिखों से ख़रीदा था, जो उनकी ख़ानदानी विरासत थी और अब साशे की मलकियत में थी। वो नीचे उतर रही थी और जान लबों को आने लगी कि बस अभी पकड़ी गई, अभी पकड़ी गई। आखिरी मंजिल के लाउंज में मौजूद थी और गहरे तारीख खामोश सन्नाटे के सिवा किसी की सरगोशियां तक करने की आवाज़ नहीं आ रही थी। जैसा वो माहौल नीचे छोड़ कर गई थी, उसका अब बिल्कुल उलट हो चुका था। इसका दम घुटने लगा था। तरह तरह के वसवसे दिल में उठने लगे थे कि आखिर उसके साथ होने क्या वाला था। अगर पकड़ी गई तो यकीनन जान से ही जाएगी। सबका बिल्कुल खुशी से वहाँ गायब हो जाना किसी तूफ़ान के आने का संदेशा था या कुछ और। उसका दिमाग तरह तरह के वसवसों से घूमने लगा था। एक साया दीवार के पीछे खड़ा खामोशी से शहरजाद को देख रहा था। फिर बिना आवाज़ के कदम उठाता एक कमरे की तरफ बढ़ गया। वो मेन बाहरी दरवाजे की तरफ बढ़ी थी कि इसे अचानक से बहुत से आदमियों की कहका लगाने की आवाज़ आई। यकदम से वो कदम पीछे हटाती जल्दी से लाउंज की तरफ वापस मुड़ी कि हवेली के दरवाजे से किसी के कदमों की आवाज़ अंदर की तरफ आती सुनाई दी। दिमाग चकरा चुका था कि दिल की रफ्तार इतनी तेज़ हो गई थी कि इसे अपनी धड़कनों की आवाज़ अपने कानों में सुनाई देने लगी। वो छुपती छिपाती एक छोटे से अलग हॉल में आ निकली। इसे समझ ना आई कि वो यहाँ कैसे पहुँची। ये हॉल हवेली को हर तरफ से देखने पर भी नज़र नहीं आता था। फिर वो इस हॉल में कैसे पहुँच गई। ये पुरानी हवेली इसे किसी भूलभुलैया का कम ना लगी थी। कदम अब भी पीछे कर रहे थे। जल्दी से वो एक कमरे में दाखिल हुई जहाँ से रोशनी निकल रही थी। दाखिल होते ही सराहियत अंदाज में हल्के से दरवाज़ा इस तरह से बंद कर दिया और थोड़ा सा खुला रहे कि किसी को शक ना हो कि वह किसी खुले कमरे में छुप सकती है। वो कमरे में मुड़ी तो इसे उसकी पेंटिंग सामिया दीवार पर लगी दिखाई दी, मगर नहीं, इस पेंटिंग में उसके कपड़े किसी शहजादी की तरह के थे। सुनहरी बाल खुले थे और आंखें ग्रीन थी, मगर एक एक नकुश उसका था। और बालों का साइज़, आंखें, नाक, होंठ की बनावट
یا چہرے کی شیپ، یہ بالکل شہزاد ہی تھی، صرف بالوں اور آنکھوں کے رنگ کو چھوڑ کر۔ پینٹنگ میں اس کے ہاتھ میں ایک پنکھ قلم موجود تھی۔ اس کے آگے کی طرف ایک چھوٹا سا ڈرائنگ موجود تھا جس پر قلم کی نوک تھی۔ پہلی نظر میں دیکھنے والے کو ڈرائنگ اور قلم کا تعلق نظر نہیں آتا تھا، مگر غور سے دیکھنے پر معلوم ہوتا تھا کہ ڈرائنگ اس کے گرد پھیلایا کیا ہوا ہے۔ اس کے چاروں طرف اور بھی بہت سی پینٹنگ بنی ہوئی تھی، کچھ نیچر کی، کچھ جانوروں کی، کچھ پرانے گھروں کی، کچھ چلتی ہوئی سنسان گلیوں کی، لمبے راستے اور پل۔ وہ دم سادے آہستہ آہستہ قدم بڑھاتی نیچے لکھی تحریر دیکھنے کے لیے آگے بڑھی تھی۔ ابھی وہ کچھ قدم آگے بڑھی ہی تھی کہ کھلی کھڑکی سے آتے ہوا کے جھونکے نے اس کے بالوں کو چھوا تھا اور اس کا دھیان بٹ گیا کہ وہ کس لیے یہاں آئی تھی۔ وہ ہوش میں آتی جلدی سے کھڑکی کی طرف مڑی۔ پہلی منزل ہونے کے باوجود کھڑکی زمین سے کافی اونچی تھی۔ اس نے کمرے کی چاروں طرف نظریں گھما کر دیکھا، شاید کوئی رسی مل جائے، مگر اسے وہ کہیں بھی نظر نہیں آئی۔ کھڑکی کے پردے کی طرف اچانک نظر اٹھی تو یکا یک آنکھوں میں چمک ابھری، ہونٹ ہلکے سے پھیلے تھے۔ جلدی سے پردہ نکالتی لوہے کی سلاخوں کے ساتھ بندھنے لگی۔ وہ پھر نیچے پھینکتی اس کا سائز دیکھنے لگی کہ زمین تک پہنچا کہ نہیں۔ پردہ ابھی بھی چھوٹا پر رہا تھا۔ اچانک ہی ہلکے سے کسی کے قدموں کی آواز اس کے کانوں کو سنائی دی۔ ہاتھ کانپنے لگے۔ دیکھا دل ایک بار پھر سے سینے میں شور مچانے لگا اور دماغ معاف ہو گیا۔ او یا میرے خدایا، اب کیا کروں کہ اچانک اپنے کندھوں پر پھیلے دوپٹے پر نظر پڑی تو جلدی سے اسے اتار کر نیچے سے پردے کے ساتھ باندھ دیا اور بنا کچھ سوچے سمجھے پردے کے ساتھ لٹکتی سرائیے سے نیچے اترنے لگی۔ آدمی کھڑے تھے مگر وہ اسے دیکھ نہ سکے۔ وہ سب کی نظروں سے چھپتی چھپاتی لان کی دیوار پھاندتی اندھا دھند بھاگنے لگی۔ اسے بالکل بھی اندازہ نہیں تھا کہ حویلی جنگل کے بیچوں بیچ بنی ہے۔ اندھیرے کے خوف سے دل ڈرنے لگا، مگر اس سے زیادہ ڈر اسے پکڑے جانے کا تھا۔ اس لیے بس بھاگتی جا رہی تھی بنا منزل اور راستے کی پرواہ کیے کہ یہ راستہ اسے کہاں لے کر جا سکتا تھا۔ آخر پورا 1 گھنٹہ اپنی پوری طاقت لگا کر بھاگنے کے بعد جب اس نے کھڑے ہو کر سانس لینے کی سوچی ہی تھی، اس کے کان میں کسی کی آواز سنائی دی، ڈیئر شہر دل، کیا راستہ بھول گئی ہو شہرزاد کو؟ یہ آواز بالکل اپنے قریب سے سنائی دی۔ بے اختیار خوف سے اس کی چیخ نکل گئی۔ خود وہ 2 قدم اپنی جگہ سے دور ہوتی کھسکی تھی۔ آنکھیں خوف سے پھٹنے کو تھیں اور دل حلق سے ہو کر منہ کو آنے کو تھا۔ ساشے اسے پیار سے دیکھ کر مسکرایا۔ وہ جنگل میں کھڑی تھی مگر وہاں درخت ذرا کم تھے، اس لیے پورے چاند کی چاندنی زمین تک پہنچ رہی تھی۔ اس کا جسم ہلکے ہلکے سے کانپنے لگا تھا۔ اب یہ سامنے کھڑا شخص اسے جان سے ہی مار دینے میں ایک پل نہیں لگائے گا۔ دل میں اچانک دعا کی کہ زمین پھٹے اور وہ اس میں سما جائے، لیکن اس کی نظریں اس کے وجود سے بہت دور ایک ایسی گف میں جہاں اس کے سوا کوئی نہ پہنچ سکے۔ ساشے تو بالکل بھی نہیں۔ اتنا ڈر کیوں رہی ہو؟ وہ بولا تو اس کا لہجہ بہت نرم تھا۔ وہ خود کو حد درجے نرم رکھتی، پیشانی پر آئے پسینے کے قطرے بے دردی سے الٹے ہاتھ سے صاف کرتی، مشکل سے تھوک نگلتی، خود کو نارمل ظاہر کرنے کی ہر ممکن کوشش کرتی اس کی طرف دیکھنے لگی۔ آنکھوں میں خوف صاف دکھائی دے رہا تھا۔ نہیں تو میں بس ہوا کھانے آئی تھی، راستہ مجھے یاد ہے، میں واپس بھی آ جاتی۔ سرخ لب ہلکے ہلکے سے کپکپانے لگے، ضبط سے آنکھوں میں نمی کوند آئی اور گلے میں بہت سے آنسوؤں کا گولا اٹک گیا تھا۔ چلو کوئی بات نہیں، میں اب تمہیں واپس لے جاتا ہوں، مجھے لگتا ہے کافی دیر ہو چکی ہے۔ کل صبح سیر کے لیے نکل جانا، یا ایسے کرنا مجھے بھی ساتھ لینا، ایک اچھی کمپنی مل بھی جائے گی۔ وہ اس کی حالت سمجھتے نرمی سنجیدگی سے کہتا اس کی طرف دیکھنے لگا کہ اچانک اس کی نظر بغیر دوپٹے کے کانپتے وجود پر پڑی تو بے اختیار نظریں چرا گیا۔ وہ خاموشی سے بنا کچھ بولے فرما برداری سے صرف سر ہاں میں ہلاتی آگے چلنے لگی۔ دماغ بالکل سن ہو چکا تھا، اسے سوچنے سمجھنے کی ساری قوتیں مفلوج۔ اسے راستہ یاد نہیں تھا، وہ کس طرف سے آئی تھی، اس لیے کافی دور نکل آئی تھی۔ اسے لگا وہ آزاد ہو چکی ہے، اسے کیا پتہ تھا قید کی تو اب شروعات ہوئی ہے۔ کنٹینیو جاری ہے۔